बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बुशरा सदीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। मैंने कहीं पढ़ा था कि अगर इंसाफ में ताकत ना हो तो फिर वो ताकत चोर, लुटेरों और डाकुओं के हाथ में चली जाती है, और यही सारा कुछ पाकिस्तान में हो रहा है। हमारे यहाँ इंसाफ अपनी ताकत खो चुका है और वो सारी ताकत चोर, डाकुओं और लुटेरों के हाथों में है। आज मुल्क के साबका वज़ीर आज़म को रात के 12 बजे बैठकर कौम से ख़िताब करना पड़ता है और वो डिमांड करते हैं एक फेयर ट्रायल का, एक बुनियादी हक़ जो हमें कानून देता है, जो हमें हमारा आइन देता है, और दुनिया की तमाम ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन ये बात कहती हैं कि हर शख्स को फेयर ट्रायल का हक़ हासिल है। लेकिन पाकिस्तान का एक साबका वज़ीर आज़म इस हक़ से महरूम है। उसको बिना दलील सुने बिना कहा जा रहा है कि कल फ़ैसला दे दिया जाएगा। उसने जो गवाहन के नाम पेश किए कि वो आएँ और अपनी गवाही दें, जज साहब उन गवाहों से गवाही लेने से कासिर हैं। इतनी जल्दी किस बात की है? आखिर ऐसी कौन सी ट्रेन जज साहब की छूटी जा रही है जिसकी वजह से जज साहब बज़िद हैं कि वो कल के कल फ़ैसला देंगे, जबकि सुप्रीम कोर्ट में ऑलरेडी आज भी समाअत हुई जिसमें कहा गया कि हाई कोर्ट पहले इसका फ़ैसला करेगी और उसके बाद जाकर ट्रायल कोर्ट जो है कोई फ़ैसला दे सकती है। उससे पहले ट्रायल कोर्ट भी कोई फ़ैसला नहीं दे सकती है। और अगर हाई कोर्ट जो है कोई भी काबिल कबूल या कोई भी रीज़नेबल नहीं देती है इस पे फ़ैसला, तो फिर आप जो है पीटीआई दोबारा से सुप्रीम कोर्ट से रजू करे। मीनवाइल उस वक्त तक कोई भी ट्रायल कोर्ट तोशाखाना के मामले में जो है वो फ़ैसला नहीं दे सकती है। लेकिन दिलावर साहब को बहुत ज़्यादा जल्दी है, उन्होंने कहीं जाना है और या उनकी कोई ट्रेन छूटी जा रही है, इसलिए वो बज़िद हो चुके हैं कि वो कल के कल फ़ैसला देंगे। दूसरी तरफ जी, इमरान खान ने जो ऑलरेडी एक दायर की हुई थी पिटीशन जिसमें उन्होंने कहा था कि उन्हें एतराज़ात हैं दिलावर साहब पे उनके, तो जब किसी के कंडक्ट पर केस चल रहा होता है तो वो जज भी फ़ैसला नहीं दे सकता जब तक कंडक्ट पर उसका फ़ैसला ना आ जाए। और दूसरी तरफ जी, एफआईए ने भी अपनी रिपोर्ट सबमिट करवा दी है। बड़ी मज़ाहिर किस्म की वो एक रिपोर्ट है जिसमें उन्होंने कहा है कि उनकी जो पोस्ट के हमें स्क्रीनशॉट दिए गए थे वो उनकी फ़ेसबुक से डिलीट कर दी गई हैं और हमारे पास उसका यूआर मौजूद नहीं है, तो हम उस पर कोई बात नहीं बता सकते कि भाई ये जाली थी कि असली थी। तो उसका आज जो इमरान खान ने रात के 12 बजे आवाम से वो मुखातिब हुए हैं, अपना ख़िताब किया है, उसमें उन्होंने ये बात भी क्लियर कर दी है कि भाई अगर कोई पोस्ट डिलीट हो चुकी है तो फ़ेसबुक वालों के पास 90 दिन तक का उसका रिकॉर्ड होता है। उसका सिंपल तरीका ये है कि आप ईमेल उनको कर दीजिए और बोल दीजिए कि ये अंडर इन्वेस्टिगेशन केस है, तो आप काइंडली हमें प्रोवाइड कर दीजिए। तो वो एक सिंपल और ईजी सा मेथड है, लेकिन क्योंकि शायद यहाँ से जो रिपोर्ट आई है उससे ही ये बात साबित हो जाती है कि एफआईए इसकी जो है प्रॉपर और रियल और ऑथेंटिक और इंसाफ में मबनी इन्वेस्टिगेशन करने में कितनी ज़्यादा इंटरेस्टेड है या नहीं है। अब इस सारे सिनेरियो में जहाँ कहीं पे भी इंसाफ मिलता दिखाई नहीं दे रहा है, पूरे सिनेरियो में जहाँ पे कानून नाम की कोई चीज़ है ही नहीं, वहाँ पे एक आम आदमी क्या उम्मीद कर सकता है? जहाँ महंगाई अरूज में है, ख़ुदकुशियाँ हो रही हैं, ब्रेन ड्रेन है, लोगों के पास जीने की कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही है, केपीके जो है खून में नहा रहा है और लोग ये कह रहे हैं कि इस दफ़ा हम 14 अगस्त नहीं मनाएंगे क्योंकि हम तो अपने लोगों के जनाजे और कब्रें खोदने में मसरूफ़ हैं। तो आप मुझे बताइए कि आप इस मुल्क को किस तरफ लेकर जा रहे हैं। और कल का दिन जो कि इंतहाई अहम और इम्पॉर्टेंट है, अगर इन केस आप उसको नाअहल कर देते हो या आप उस पर फ़र्द जुमायत कर देते हो, आप जो है कोई इस तरह का फ़ैसला दे देते हो, तो क्या आपने अवाम का रिएक्शन सी किया है कि अवाम किस तरह रिएक्ट करेगी?
کیونکہ عوام میں پہلے ہی جو مہنگائی کی وجہ سے بہت غم و غصہ پائے جا رہا ہے، اس کے بعد آپ کے اس طرح کے اسٹیپس جو آپ کر رہے ہو اور جس طرح آپ جلدی مچا رہے ہو سارے کام میں، چاہے وہ جی فیصلہ لینے میں جلدی ہو، چاہے وہ بل پاس کرنے میں جلدی ہو. اب 2 دن میں آپ نے 50 سے زائد بل پاس کر دیے، اب ان کی کیا قانونی حیثیت ہے؟ اب دوسری طرف جی آپ یہ والے فیصلے جلدی کر رہے ہو، اور تیسری طرف الیکشن کمیشن کو بھی جو ہے نا بڑی جلدی میں خیال آ گیا کہ او ہو پی ٹی آئی نے تو ابھی تک پارٹی انٹرا پارٹی الیکشن ہی نہیں کروائی، تو جلدی سے بلا لو جی عمران خان کو، ایک اور کیس کر دو اس پر. اب اگر عمران خان 4 اگست کو پیش نہیں ہوتا ہے اور وہ نہیں بتاتا ہے یا ہمیں صفائی پیش نہیں کرتا ہے، یا جو بھی کوئی معاملات ہیں، اگر وہ 4 اگست تک الیکشن کمیشن 4 اگست کو الیکشن کمیشن کے سامنے پیش نہیں ہوتا ہے، تو جی الیکشن کمیشن کے پاس یہ بہت اختیار ہے کہ وہ جی اس کے جو بلے کا نشان ہے وہ اس کو الاٹ نہ کریں جی، اور یہ پارٹی کو ہی ختم کر دیں. مطلب جو کچھ بھی پی ٹی آئی کے خلاف وہ جا کر سکتے ہیں، کسی بھی طریقے سے ان کو یہ کلو ملتا ہے کہ جی ہم جو ہے پی ٹی آئی کو ختم کر لیں گے یا اس طرح پی ٹی آئی ختم ہو جائے گی، تو وہ پورا طریقہ آزما رہے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کیا آپ پی ٹی آئی کو ختم کر سکو گے؟ کیا آپ ووٹر کو الیکشن والے دن اس بات کے لیے کنونس کر سکو گے کہ اگر بیلٹ پیپر پہ بلہ نہیں ہے تو وہ اپنے گھروں سے نکلے؟ کیونکہ اگر آپ بیلٹ پیپر سے بلے کو مائنس کرو گے تو میں اپنے پہلے بھی ویلاگ میں بتا چکی ہوں، وہ آپ بلے کو مائنس نہیں کرو گے، وہ آپ عوام کو مائنس کرو گے. تو اگر آپ پھر اس کے بعد سو کالڈ ایک الیکشن کروا دیتے ہو، جو کہ الیکشن تو نہیں ہوگا کیونکہ آلریڈی ہر چیز سلیکٹڈ ہو رہی ہے اور ہر چیز پری پلانڈ ہے، اسکرپٹڈ ہے، تو اگر آپ جو ہے ان کی پارٹی کو کسی بھی طریقے سے ختم کروانے میں کامیاب ہو سکتے ہو، الیکشن میں آپ لے کر نہیں جا سکتے ہو، بیلٹ پیپر میں بلہ نہیں ہوتا ہے، تو کیا ووٹر ووٹ دینے کے لیے گھر سے باہر نکلیں گے؟ اور جتنا بھی ٹرن آؤٹ ہوگا ووٹر کا، کیا وہ ایکسیپٹیبل ہوگا؟ تو آپ لوگ جو بھی گیمز کھیل رہے ہو اس میں نقصان پی ٹی آئی کا یا عمران خان کا نہیں ہو رہا ہے، نقصان ملک کا ہو رہا ہے، اور آپ کا اپنا امیج تباہ و برباد ہو رہا ہے. جس طرح کہ آپ فیصلے لے کر آ رہے ہو، جس طرح کہ آپ انویسٹیگیشن لے کر آ رہے ہو، ہم سنتے تھے نا کہ اگر آپ ایک انگلی کسی کی طرف اٹھاتے ہو تو 3 انگلیاں آپ کی اپنی طرف اشارہ کر رہے ہیں. تو اگر آپ یہ کہہ رہے ہو کہ جی وہ ڈیلیٹ ہو گئی ہیں، اس وجہ سے کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی ہے یا ہمیں پتہ نہیں کر سکتے ہیں، تو اسی طرح بہت ساری ایسی پوسٹ ہیں، ٹویٹس ہیں جو کہ ڈیلیٹ ہو چکی ہیں، لیکن اس کے باوجود لوگ اس ٹویٹ اور اس پوسٹ کی وجہ سے جیلوں میں بند ہیں. تو پھر ان کو بھی باہر نکالیے، ان پر بھی یہی چیز اپلائی کیجیے جو آپ جج دلاور صاحب کے اوپر اپلائی کر رہے ہیں. تو یہی بات ہے کہ غریب کے لیے قانون اور طاقتور کے لیے قانون اور ہوتا ہے. تو جہاں پہ یہ ہو قانون الگ الگ ہوں تو پھر الٹیمیٹلی جو ریاست ہوتی ہے وہ کولیپس کر جاتی ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح ہمارا ملک ایک کولیپس ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے، دکھائی دے رہا ہے. مطلب ہم ایک حقیقت پسندانہ نا مطلب اتار دیتے ہیں چشمے اپنی آنکھوں سے اور سچ بتاتے ہیں لوگوں کو، اور سچ یہ ہے کہ ہمارا ملک کولیپس ہو رہا ہے. وہ معاشی طور پہ کولیپس ہو چکا ہے اور وہ معاشرتی طور پہ بھی کولیپس ہو رہا ہے. یہاں پہ نہ قانون ہے، نہ انسانی بنیادی حقوق ہیں، کچھ بھی نہیں ہے. تو ہم معاشرتی طور پہ بھی کولیپس ہو رہے ہیں ساتھ ساتھ. تو اب ان پوری صورتحال میں آپ نے ملک کو کولیپس کرنا ہے یا کوئی ریزن ایبل فیصلہ کرنا ہے ملک اور قوم کے خاطر. اور آپ کل جو کرنے جا رہے ہیں، اگر آپ نے جس طرح پلان کیا ہے وہی کر رہے ہیں آپ، تو آپ دیکھ لیجئے کہ عوام پھر کیا پلان کر رہی ہے. اور پھر اس کے بعد آپ لوگ عوام کو الزام مت دیجیے گا، اپنی جیلیں عوام سے مت بھری گا. میرا خیال یہ ہے کہ آپ لوگ اپنے اپنے گریبان میں جھانکیے کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ کس کی وجہ سے ہو رہا ہے. اللہ حافظ.